बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। आज 9 अप्रैल है 2023। साल पहले इमरान खान साहब ऑफिस से, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से निकाल दिए गए थे और आज हमारे सामने इस एक साल की कारकर्दगी का जायजा लेने का मौका है। तो ट्विटर पे एक ट्रेंड और भी चल रहा है। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर तो ट्विटर पे आ गया, सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर आ गया दोबारा टॉप ट्रेंड की सूरत में। लेकिन एक ट्रेंड और चल रहा है, वो ट्रेंड है यौम_चपेड़। इस ट्रेंड की बात करेंगे। चपेड़ें पड़ी हैं और ठीक ठाक पड़ी हैं, इस ट्रेंड की बात करेंगे। इसके अलावा इस वीडियो में बात करेंगे कि अब इमरान खान के खिलाफ लॉन्चिंग में क्या बचा है। ये जो लॉन्चिंग हुई हमारे सामने गुज़श्ता रोज़, ये लॉन्चिंग लोगों से हजम नहीं हो रही, इसकी भी बात करेंगे। और साल पहले इमरान खान साहब को एक हक, एक अमल इस्तेमाल करने से रोका गया था। क्या हुआ था साल पहले, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। किसने किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये जो लॉन्चिंग हुई, अहमद लुधियानवी साहब, उनके साथ दीगर लोगों को हमने देखा कि दिफाए पाकिस्तान काउंसिल के ये रहनुमा आए और इन्होंने कहा कि मम्मी डड्डी बर्गर खाने वाले लोग, हम दिफाए पाकिस्तान काउंसिल के लोग बाहर आएंगे, हम मुकाबला करेंगे और ये इदारों के खिलाफ इमरान खान जो कर रहा है हम करने नहीं देंगे, हम नाकाम बनाएंगे। तो अगर लॉन्चिंग की बात यहाँ तक पहुँच गई है इस हुकूमत की, इसके दोस्तों की, तो फिर बेहतर है हार मान लें, क्योंकि जिनको आपने हमेशा कलदम रखा उन्हें इस्तेमाल करेंगे, सरकारी टीवी पर मौका देंगे, अवाम के टैक्स के पैसों से ये काम करेंगे, तो फिर लोग मानेंगे नहीं, लोग मान भी नहीं रहे। इसीलिए लोग अब सोशल मीडिया पे पता है क्या कह रहे हैं कि अब अहमद लुधियानवी के बाद, दिफाए पाकिस्तान काउंसिल के नाम निहाद रहनुमाओं के बाद अगली लॉन्चिंग बनती है उज़ैर बलोच की। उज़ैर बलोच को बाहर लाया जाए, उज़ैर बलोच से गवाही दिलवाई जाए कि इमरान खान मुल्क के लिए ख़तरनाक है। बड़ी भरपूर गवाही होगी, बहुत लोग उस गवाही को सुनेंगे और मुमकिन है कि कुछ मान भी जाएं। ये भी करके देख लिया जाए। कलभूषण यादव को लॉन्च कर दिया जाए और कलभूषण यादव को लॉन्च करके ये हुकूमत जो है कलभूषण यादव से गवाही दिलवा दे कि इमरान खान जो है वो एक बैरूनी एजेंट है। तो ये भी करके देख लें। लोग ये बातें अब इस वक्त करने पर मजबूर हो गए हैं सोशल मीडिया पर, और उनका ये कहना है कि कर लेना चाहिए। राना सनाउल्लाह की अहमद लुधियानवी के साथ जब वो कलदम थे तब की भी तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं कि ये करना था, तो ये भी करके देख लिया आपने, और भी कुछ करना तो करके देख लीजिए। लोग इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं और बहुत भरपूर अंदाज में खड़े हुए। जितना आप इस कोशिश में आगे बढ़ते हैं, लोग और ज़्यादा कनेक्टेड हो जाते हैं इमरान खान के साथ। अब आ जाइए यौम चपेड़ की जानिब। ये जो यौम चपेड़ है, हुआ ये कि जब इमरान खान साहब को ऑफिस से निकाला गया, बीबीसी ने खबर दी कि कुछ नाखुशगवार हुआ है। सीनियर कॉलम निगार हैं वजाहत मसूद साहब, आप उनको टेलीविजन प्रोग्राम्स में अक्सर देखते हैं, वो अपनी राय देते हैं और एक वक्त तक हमें बड़े एंटी एस्टैब्लिशमेंट लगते थे। वजाहत मसूद साहब ने एक ट्वीट किया था इमरान खान साहब के ऑफिस से निकाले जाने वाले दिन और कहा था कि गुज़श्ता रोज़ एक मुलाकात में कुछ नाखुशगवार असरात इमरान खान के चेहरे पर हैं, इसलिए इमरान खान कुछ दिन मंजर आम पर नहीं आएंगे। अगले ही रोज़ इमरान खान जो है वो मंजर आम पर आ गए, बनी गाला में अपनी टीम के साथ बैठे होते, तस्वीर वगैरह आ गई उसकी, और वजाहत मसूद साहब जो हैं वो गलत साबित हो गए। अफवाज पाकिस्तान ने बीबीसी से पूछा था कि आपने जो खबरें दी थी कि कुछ लोग आए हेलीकॉप्टर में वज़ीर आज़म हाउस, वो नहीं थे जिनका इमरान खान इंतज़ार कर रहे थे, और मज़ीद जो कुछ लिखा था गलत है। आप इस बात का जो आपने लिखा सबूत दीजिए वरना माफ़ी मांगिए। बीबीसी जो है वो अक्सर ऐसे काम करता रहता है। लेकिन चपेड़ें तो पड़ी, चपेड़ें तो ठीक ठाक पड़ी। देखिए हुआ क्या, पूरी कौम ने बाहर निकलकर, जो इमरान खान के मुखालिफिन उनके मुंह पर लाखों की तादाद में चपेड़ें मारी, बाहर आए, सड़कों पर जमा हुए बगैर कॉल के, और उन्होंने फिर उसके बाद पाकिस्तान का कौमी तराना पढ़ा, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए और इमरान खान के मुखालिफिन के मुंह पर पूरे पाकिस्तान में लाखों चपेड़ें मारी। इमरान खान ने फिर शहर शहर जलसे किए, बड़े बड़े जलसे किए, तो लाखों लोगों ने पाकिस्तान के शहर शहर इमरान खान के मुखालिफिन के मुंह पर चपेड़ें मारी। इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर का ट्रेंड चला, दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेंड बन गया। महीनों तक करोड़ों चपेड़ें इस हुकूमत को पड़ती रहीं। उसके बाद पंजाब असेंबली पर कब्जे के दोबारा हॉर्स ट्रेडिंग का बाजार गर्म किया गया, मगर फिर कानूनी जंग में चपेड़ें पड़ी। हमने क्या देखा था, आबारी होटल में बसों में भरकर लाए जाने वाले लोग, वहां पर होने वाले मुजाहिरे, लोटों के घर पर पहुंचते लोग, उनके घरों पर लोटे मारते लोग, उनके दरवाजों पर चपेड़ें मारते लोग, और चपेड़ें पड़ रही थी ठीक ठाक तरीके से। फिर 17 जुलाई के इंतखाबात के
پورے پنجاب میں جلسوں میں لوگوں نے شرکت کی, کیچڑ, بارش, پانی, اس میں لوگوں نے شرکت کی. اور عمران خان جب ان انتخابات کی مہم چلا رہا تھا تو نجم سیٹھی صاحب اور دیگر لوگ کہہ رہے تھے 3 سے 4 سیٹیں پی ٹی آئی جیت جائے گی. پھر اس کے بعد ہوا کیا کہ عمران خان نے 17 جولائی کے انتخابات میں کامیابی حاصل کی. پہلے عمران خان کے کینڈیڈیٹ توڑنے کی کوشش کی گئی, چپیڑیں پڑیں, ناکام ہوئے. پھر اس کے بعد 15 چپیڑیں 17 جولائی کے انتخابات کے نتیجے میں پڑیں ان 20 سیٹوں پر, اور تجزیہ کاروں کو بھی ٹھیک ٹھاک قسم کی چپیڑیں پڑ گئیں. پنجاب حکومت بن گئی تو پھر چپیڑیں پڑیں. یہاں بندے توڑنے کی کوشش بار بار کی گئی, پھر چپیڑیں پڑیں, ان کوششوں میں ناکامی ہوئی. حمزہ شہباز ملک سے باہر جانے پر مجبور ہو گئے. پھر صحافیوں نے آوازیں بلند کی تو حکومت نے اپنے دوستوں سے مل کر مظالم ڈھائے. لوگ صحافیوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے, حکومت کو چپیڑیں پڑیں. 23 اور 24 مئی کو مت بھولیے گا, حکومت نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر مظالم ڈھائے, مگر 25 مئی کو لوگ نکلے, ٹھیک ٹھاک چپیڑیں پڑیں. اسمبلیوں کی تحلیل کا اعلان ہو گیا. نون لیگ نے ہر جگہ کا زور لگا کر دیکھ لیا, مگر اعتماد کا ووٹ ہوا, اسمبلیاں تحلیل ہوئیں, چپیڑیں پڑیں. ہم نے رانا ثناء اللہ کو, عطا تارڑ کو دیکھا تھا, آ کے کہہ رہے تھے کسی کے باپ کی اسمبلی نہیں ہے, آ کر 2 دن بیٹھے رہے اور پھر چپیڑیں پڑیں. شہباز گیل, اعظم سواتی, فواد چودھری, حلیم عادل شیخ, ارسلان گھمن, اظہر بشوانی, ڈھیروں کی تعداد میں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اٹھائے گئے. کہا گیا جو اٹھایا گیا ہے عمران خان کے خلاف گواہی دے رہا ہے, منہ کھول رہا ہے, بول رہا ہے اور عمران خان کا کردار تول رہا ہے. مگر جب وہ لوگ واپس آئے تو پھر عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے, پھر چپیڑیں پڑیں اور کس کے چپیڑیں پڑیں. عمران خان اور اس کے امیدوار جہاں سے کھڑے ہوئے, یہ جو ہر سیٹ پہ عمران خان جہاں سے کھڑے ہوئے, عمران خان اور اس کے امیدوار جیتے. اس حکومت کو چپیڑیں پڑیں. حکومت نے سب سے بڑا جرم ارشد شریف کے قتل کو سونے کی اسمگلنگ سے جوڑ دیا, مگر ارشد شریف کے عظیم الشان جنازے میں کلمہ شہادت کی صدا بتا رہی تھی کہ موت ظلم کی ہوگی. ظلم کو چپیڑیں پڑیں اور ظالم کو چپیڑیں پڑیں, اور بھی لاتعداد چپیڑیں ہیں جو پڑی ہیں اور پڑتی رہیں گی. مگر یہ سب کچھ ہوا کیوں؟ یہ چپیڑیں کیوں پڑیں؟ یہ چپیڑیں اس لیے پڑیں کہ یہ حکومت آئی تھی 137 کا پیٹرول کون خریدے گا. یہ حکومت کہہ رہی تھی ڈالر 178 پر ہے. یہ حکومت کہہ رہی تھی مہنگائی کا بازار گرم ہے. یہ حکومت کہہ رہی تھی پاکستان نہیں بچے گا. اس کے بعد جب یہ لوگ آ گئے تو ان لوگوں نے نااہلی کی وہ مثال قائم کی کہ لوگوں کو چپیڑیں پڑی, عام آدمی کو چپیڑیں پڑی. اس کو 137 کا جو پیٹرول مل رہا تھا, پھر 150 میں مل رہا تھا, اس کو وہ پیٹرول اب کہاں مل رہا ہے اس کا حساب لگائیے. آٹا مہنگا ہو گیا کہنے والے آٹے کی لائنوں میں کھڑا کر کے لوگوں کو ذلیل کر رہے ہیں, مار رہے ہیں, لوگوں کو چپیڑیں پڑی ہیں. ڈالر 178 کا کہنے والے, اور یہ کہنے والے میں تو جہاز میں تھا, واپس آ رہا تھا, سسٹم نے کام کیا, ڈالر نیچے آ گیا. اب وہ لوگ بتائیں کہ ڈالر کہاں پر ہے, حالات کہاں پر ہیں. پاکستان کے ڈیفالٹ کا رسک 3% پہ تھا, اب وہ 100% کراس کر چکا. خواجہ آصف جیسا وزیر کہہ رہا ہے ٹیکنیکل ڈیفالٹ ہو چکا. آصف علی زرداری کہہ رہے ہیں ملک ڈیفالٹ ہوتے رہتے ہیں. چپیڑیں پڑیں, ایک عام آدمی کو چپیڑیں پڑیں, اس کی قوت خرید کو چپیڑیں پڑیں, اس کے بچوں کے ارمانوں کو چپیڑیں پڑیں, اس کی جیب کو چپیڑیں پڑیں, اور مسلسل پڑ رہی ہیں. گاڑی والا بائک پر آ گیا, بائک والا بس پر آ گیا, بس والا پیدل چلنے پر مجبور تاکہ اپنے بچوں سے جھوٹ بولے اور بتائے کہ ٹھیک ہے کام چل رہا ہے. چپیڑیں پڑی ہیں اور پڑ رہی ہیں, اور یہ سلسلہ رک نہیں رہا ہے. اب میں آپ کے سامنے آخر میں ایک چیز اور رکھوں. سال پہلے جناب اطہر من اللہ صاحب نے کیا کیا تھا؟ جناب اطہر من اللہ صاحب نے سال پہلے عمران خان کو, وزیر اعظم تھے جب سائفر پبلک کرنے کی بات ہو رہی تھی, تب اطہر من اللہ صاحب نے ایک عدد فیصلہ دیا تھا, اور فیصلے میں عمران خان صاحب کا حلف پورا لکھنے کے بعد, یعنی وزیر اعظم کا حلف پورا لکھنے کے بعد کہا تھا The worthy Prime Minister is an elected leader of the Treasury bench. The court is confident that as an elected Prime Minister, he would not disclose any information or act in breach of Section 5 of the Official Secret Act 1923, nor the oath taken by him under the Constitution. اطہر من اللہ صاحب نے روک دیا تھا عمران خان صاحب کو سائفر پبلک کرنے سے, اور پھر اس کے بعد
انہوں نے کہا تھا the petition stands disposed of in the above terms because passing a restraining order would unjustifiably reflect lack of confidence in an elected prime minister. یہ ہوا تھا اطہر بن اللہ صاحب کی عدالت سے عمران خان صاحب کے خلاف. سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی تھی کہ قومی اسمبلی واپس جایا جائے اور وہاں پر یہ جو تحریک عدم اعتماد والا معاملہ ہے یہ مکمل کیا جائے. یہ تو ہو چکا تھا. تو سپریم کورٹ آف پاکستان تو کھل رہی تھی رات 12 بجے. اسلام آباد ہائی کورٹ جناب اطہر بن اللہ صاحب کی کیوں کھلی تھی، اس سوال کا جواب کبھی بھی نہیں آیا. اور اب اطہر بن اللہ صاحب کے جب اضافی نوٹ میں وہ چیزیں کہ جو 27 فروری کو ان کا اضافی نوٹ ہو جانا چاہیے تھا اب جاری ہونا چاہیے تھا، 1 مارچ کی چیزیں آ رہی ہیں تو دوبارہ سوالات اٹھ رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.